Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aisha Bilal is here, mentor of Quranic course, batch number 3, lecture number 4. उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगी, सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है हमें सही सही पढ़ने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। या बनी, ए औलाद इसराइल, यकूब अलैहिस्सलाम की, ए यकूब अलैहिस्सलाम की औलाद, अज़कुरू याद कीजिए, निअमती अल्लती मेरी नेमत को जो कि आपको दी गई, अनअमतु मैंने आपको बख्शी, अलैकुम तुम्हें, व औफू और पूरा करो, बिअहदी मेरा वादा, ऊफी मैं पूरा करूंगा, बिअहदिकुम तुम्हारा वादा, व इय्याया और मुझ ही से, फरहबून डरो। ए औलादे यकूब, ए बनी इसराइल, याद कीजिए आप मेरे इन एहसानात को जो मैंने आप पर किए और मेरा वादा पूरा करो। मैं आपका वादा पूरा करूंगा और सिर्फ मुझ ही से डरो। अब इन आयत का, ये जो आयत है आयत नंबर 39, इसका बैकग्राउंड पहले समझ लेते हैं, उसके बाद फिर आपको इस आयत की तशरीह की भी समझ आ जाएगी। हाँ जी, यहाँ पे बात की गई है बनी इसराइल की। बनी इसराइल के मानी है, बनी के मानी औलाद और इसराइल के मानी है अल्लाह का बंदा। इसराइल हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब था और इसी एतबार से हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद और उनके बाद आने वाली नस्ल को बनी इसराइल का लक़ब मिला। यहूदियों को भी बनी इसराइली कहते हैं और इसी तरह से उन्हीं की नस्ल में चलते हुए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम थे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को मानने वाले यहूदी हैं, इसलिए उन्हें बनी इसराइली कहते हैं। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के दो बेटे थे, इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में से, ठीक है, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे यूसुफ थे, फिर उनकी औलाद में से दो बेटे थे हजरत मींस के उनके आगे चलते हुए नस्ल में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम थे, उनके बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम थे और उन्हीं की नस्ल में हमारे आखिरुज़्ज़मा हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। ठीक है, हजरत याकूब के एक साहबजादे हजरत यूसुफ थे, ठीक है, और उन्हीं की नस्ल में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम थे। अब यहाँ पे बात की जा रही है, या बनी इसराइल अज़कुरू, ए बनी इसराइल याद कीजिए मेरी उस नेमत को, उन एहसानात को जो आप पर किए गए थे। उन यहूदियों को जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाना में मदीना के अतराफ में आबाद हो गए थे। इनके मुतालिक लिखा जाता है कि मुल्क शाम से एक जमात यहूदियों की खाना काबा की जियारत करने के लिए आई। रास्ते में उन्होंने मकाम में यसरब, ठीक है, देखा और फिर वहां पे मींस के मदीना मुनव्वरा का जो पुराना नाम है, वहां पे जब उन्होंने देखा कि ये तमाम आसार हमने अपनी बुक्स में पढ़े हैं कि यहाँ पे एक नबी आएगा, वो आखिरी नबी होगा, तो उन्होंने अपने नबी से कहा कि आप हमें यहीं पे रहने दीजिए, हम यहीं पे रहना चाहते हैं, हम आखिरी पैगंबर की जियारत करना चाहते हैं। ठीक है, तो वहां पे वो आबाद हो गए और यहीं पे रहने लगे। और फिर उन्हें इतना ज्यादा आखिरी नबी को देखने का शौक था, जब उनमें से कोई मरने लगता तो अपनी औलाद को वसीयत कर देता कि अगर आपके जमाने में आखिरी नबी का ज़हूर हो जाए तो मेरा सलाम अर्ज करके उन्हें बता देना कि मैं उन पर ईमान लाने की कैफियत रखता था और मैं उन पर ईमान लाना चाहता था। इसी तरह से करते करते एक लंबी मुद्दत गुजर गई। इनकी आबादी में यमन के दो बाशिंदे ओस और खिजरज भी यहाँ आकर आबाद हो गए थे। ठीक है, यहूदियों की नस्ल भी आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती गई और दो ये बड़े कबाइल यहूदियों के ओस और खिजरज भी यहाँ पे आबाद हो गए। अब इनकी लड़ाई होती थी मदीना के लोगों से। जब उनकी लड़ाई होती तो वो कहते, यमनी मदीना के बशिंदे जो थे, उनसे जब इनकी लड़ाई होती तो ये कहते कि हम एक आखिरी नबी आएगा, हम उनका इंतजार करने के लिए यहाँ पे आबाद हुए थे। जैसे ही आखिरी नबी आएगा हम उस पर ईमान ले आएंगे और जो है हमारी आपसे जान छूट जाएगी। मीन्स कि इस तरह से उनके आपस में लड़ाई होती रहती थी। लेकिन जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा में उन पर नबूवत अल्लाह ताला की तरफ से उनको नबूवत मिल गई, तो फिर इन सारे मदीना जो थे वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए। कुछ जो यमनी मदीना के बाशिंदे कुरैश मक्का से मुआहदा करने की गरज से मक्का में आए थे। ठीक है, यमनी बाशिंदे जो थे
وہ قریش مکہ سے معاہدہ کرنے کی غرض سے مدینہ آئے، اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام شناخت اور علامات وغیرہ اپنی کتابوں میں پڑھ چکے تھے، اس لیے وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر فوراً ایمان لے آئے اور انصار مدینہ بن گئے۔ یہودیوں کے دلوں میں یہ بات بہت ان کے دلوں کو کھٹکی کہ ایمان تو ہم نے پہلے لے کے آنا تھا، اور یہ جو لوگ ہیں یہ آرام سے پہلے ایمان لے آئے ہیں۔ اب ایک تو یہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی نسب میں سے نہیں تھے، ان کے خاندان میں سے نہیں تھے، ان کی نسل میں سے نہیں تھے، ان کی ذات میں سے نہیں تھے، اس لیے بھی ان کے دل میں یہ تھا کہ اب ہم ایک دوسرے خاندان میں آنے والے نبی کو کس طرح سے مان لیں۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے اسی لیے ان یہودیوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا ہے، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم واوفوا بعہدی اوف بعہدکم وایای فارہبون، یعنی اے یہودیوں، میری ان نعمتوں کو یاد کرو جو تمہارے باپ دادا کو میں نے عنایت کی تھیں، جیسے کہ عذاب فرعون سے ان کو نجات دی، ان کے دشمن فرعون کو غرق کیا، سمندر میں ان کے لیے راستے نکال دیے، بیابان جنگل میں اللہ تعالیٰ نے انہیں من و سلوا دیا، من و سلوا جیسی غذا وداؤٹ جو ہے ان کی محنت ان کو دے دی اللہ تعالیٰ نے، انہیں سلطنت عطا کی، انہیں بادشاہت عطا کی۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے ان پہ بہت سے احسانات کیے جو کہ تورات میں مذکور ہیں، اور اس لیے یہاں پہ اس آیت میں اللہ رب العزت بنی اسرائیل کو فرما رہا ہے کہ آپ ان انعامات کو یاد کیجئے، کیونکہ آپ کہتے تھے، آپ نے وعدہ کیا تھا کہ ہم ایمان لے آئیں گے جیسے ہی پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبعوث ہوتے ہیں، چونکہ اب محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبعوث ہو چکی ہیں، اس لیے ان پر ایمان لے آنا آپ پر واجب ہے اور ان کی تصدیق کرنا بھی آپ پر واجب ہے۔ اس لیے اگر آپ اس عہد کو، اس وعدے کو پورا کرو گے تو میں بھی اپنا وعدہ پورا کروں گا اور آپ کو آخرت کی کامیابیوں سے نوازوں گا، آپ کو آخرت کی کامیابیاں عطا کروں گا۔ وآمنو، اور آپ ایمان لے آؤ۔ اب یہاں پہ انہیں یہودیوں کو مخاطب کر کے کہا جا رہا ہے کہ آپ ایمان لے آؤ، بما، جو کہ انزلتم، میں نے نازل کیا، مصدقاً، تصدیق کرنے والا، لما، اس کی، جو معکم، تمہارے پاس ہے، ولا تکونوا، اور نہ ہو جائیں، اول کافر بہ، پہلے کافروں کی طرح، ولا، اور نہ، تشترو، عوض لیں، بھی آیاتی، میری آیات کا، سامنن، قیمت، قلیلاً، تھوڑی، وإیایا، اور مجھ ہی سے، فتقون، ڈریں اور ایمان لے آئیں اس کتاب پر جو کہ میں نے نازل کی ہے، ایسی حالت میں جو کہ سچ بتانے والی ہے، اس کتاب کی جو تمہارے پاس ہے، اور آپ اس کتاب کے عوض پیمنٹ نہ لیں۔ ولا تلبسوا الحق، اور نہ ملاؤ حق کو باطلا، جھوٹ کے ساتھ، وتکتموا، اور نہ چھپاؤ حق، حق کو، وانتم، اور تم، تعلمون، جانتے ہو، واقیموا الصلاۃ، قائم کریں نماز، وآتوا الزکاۃ، اور ادا کریں زکوٰۃ، ورکعوا، رکوع کریں، مع الراکعین، رکوع کرنے والوں کے ساتھ۔ سب سے پہلے اب ہم اوپر والی آیت کی تشریح پڑھ لیتے ہیں۔ یہاں پہ بات کی گئی ہے کہ آپ ایمان لے کے آئیے اس کتاب پر جو کہ تصدیق کرنے والی ہے، اور آپ ان لوگوں کی طرح سے نہ ہو جائیں جو کہ جھٹلانے والے تھے، انکار کرنے والے تھے۔ اس میں ان لوگوں کی بات کی گئی ہے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر کتاب نازل ہوئی تھی تو وہ تمام لوگوں کو ایک اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے والی کتاب تھی، کتاب الہی تھی، اور لیکن اس میں یہودیوں نے کیا کیا کہ اس میں ترمیم کر دی۔ انہوں نے دیکھا کہ بہت لوگ جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فالوورز بنتے جا رہے ہیں اور اسلام لاتے جا رہے ہیں، تو انہوں نے کتاب میں رد و بدل کرنا شروع کر دیا۔ اس طرح سے رد و بدل کرنا شروع کیا، اگر ان سے کوئی بڑے بڑے سردار منکرین جو تھے ان سے کہتے کہ آپ ہمارے لیے اس میں چینج کر دیں، تو رات میں چینجنگ کر دیجئے، کیونکہ جو عرب کے لوگ تھے وہ بہت زیادہ یہودیوں کی رسپیکٹ کیا کرتے تھے کہ یہ اہل کتاب ہیں، کہ انہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے پیغمبر پہ اللہ تعالیٰ نے کتاب نازل کی تھی، اس لیے بہت زیادہ رسپیکٹ کرتے تھے یہودیوں کی، تو ان کی بات کو بہت اہمیت دیا کرتے تھے۔ پھر مکہ کے سرداروں نے ان سے کہنا کہ آپ جو ہے اب اپنی کتاب میں تحریف کر دیں، چینج کر دیں، جو ٹاپکس دیے گئے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ریلیٹڈ، یا جو ٹاپکس دیے گئے ہیں جو ان کے خلاف ہوتے تھے، اگر جیسے کہ یہ ٹاپک دیا جاتا تھا، اگر کوئی ظلم کرے گا تو اس کو ساتھ ویسے ہی بدلا، ہاتھ کے بدلے میں ہاتھ، جان کے بدلے میں جان، آنکھ کے بدلے میں آنکھ، اس طرح سے وہ اس میں تحریف کر دیا کرتے تھے۔
تو यहाँ पे फिर तहरीफ करने का वो मुआवजा लिया करते थे, जो उनके सरदार होते थे, जो उनके मुनकरीन होते थे, वो उनसे कहते थे कि आप इस आयत को चेंज कर दें, तौरात में इस आयत को चेंज कर दें, हम आपको इसके बदले में इतने पैसे देंगे। ठीक है, तो वो फिर इतने पैसे लेके वो उस आयत को का मीनिंग ही चेंज कर दिया करते थे। ठीक है, तो यहाँ पे वो बात की जा रही है कि आप वला तलबिसुल हक्क बिल बातिली वला तश्तरू बिआयाती समनन कलीला, आप मेरी आयात को थोड़ी कीमत के बदले में ना बेचिए। वला तश्तरू, और ना बेचें, बिआयाती, मेरी आयात को, सामनन, कीमत, कलीलन, थोड़ी, आप थोड़ी सी कीमत के बदले में तौरात की आयात को चेंज कर रहे हैं। यहाँ पे अल्लाह ताला फरमा रहा है कि आप मेरी आयात को थोड़ी कीमत के बदले में ना बेचें, इसके इवज आप कोई भी मुआवजा ना लीजिए। फिर कहा गया वला तलबिसुल हक्क बिल बातिली व तक्तुमुल हक्क व अंतुम तअलमून, आप जो है हक को बातिल के साथ, बातिल को हक के साथ ना मिलाइए। जानबूझकर आप जो हक बात को देखते भी हैं लेकिन उसको छुपाने की कोशिश करते हैं, और झूठ को जो है आप वाज़ेह करते हैं, झूठ को बढ़ा देते हैं, हक को छुपा देते हैं। आपने इन तमाम बातों से बचना है। अतअमुरून अन्नासा, क्या तुम हुक्म देते हो लोगों को नेकी का? अतअमुरून अन्नासा, क्या तुम हुक्म देते हो नासा, लोगों को, बिलबिर्रि, नेकी का, वतनसौना, और तुम भूल जाते हो, अनफुसकुम, अपने आप को, व अंतुम, हालांकि तुम, ततलून अल किताब अफला ताक़िलून, हालांकि आप इस किताब को पढ़ते हो, क्या तुम अकल नहीं रखते? यहाँ पे अल्लाह ताला ये फरमा रहा है, क्या गजब करते हो आप, लोगों को नेक काम करने का हुक्म देते हो और खुद उस पर अमल नहीं करते, हालांकि आप इस किताब को पढ़ते हो। अंतुम ततलून अल किताब, हालांकि आप इस किताब की तिलावत करते हो, जिसमें बताया गया है अमर बिल मारूफी व नही अनिल मुनकर, नेकी का हुक्म देना है और बुराई से बचना है, साथ उस पर खुद भी अमल करना है। वस्ताईनु, बेहतरीन, आपकी जितना डिप्रेशन है उसको खत्म करने वाली आयत, और इससे आपको बहुत मोटिवेशन मिलती है जब कभी आप परेशान होते हैं। ठीक है, एक मिनट, हाँ जी, वस्ताईनु, और मदद हासिल कीजिए, बिस्कबरी, सब्र के साथ, वस्सलात, और नमाज के साथ। जब कभी आप पर किसी भी किस्म की कोई परेशानी आ जाती है, टेंशन आ जाती है, मुसीबत आ जाती है, आपने मदद मांगनी है अल्लाह रब्बुल इज्जत से। कैसे मांगनी है? सब्र करना है, और नमाज के जरिए से आपने अल्लाह रब्बुल इज्जत से मदद मांगनी है। व इन्नहा, और वो, लकबीरतुन, बड़ी दुश्वार, इल्ला अलल खाशिईन, मगर आजिज़ी करने वालों पर। वो कोई, अगर कोई आजमाइश है तो वो आजिज़ी करने वालों को बड़ी नहीं लगेगी, क्योंकि आपने मदद मांगी है अल्लाह रब्बुल इज्जत से। किसके जरिए से? नमाज के जरिए से, और आप उस पर सब्र कर रहे हैं। जब आप पर कोई आजमाइश आ जाती है, आप उस पर सब्र करते हैं और नमाज के जरिए से अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ करते हैं, तो आपकी दुआ को कबूल किया जाता है। इसके लिए हदीस से मिलता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर आपको कोई मुश्किल पेश आती है, आपको कोई हाजत होती है, तो आप अल्लाह ताला से नमाज के जरिए से मदद मांगिए, और सिलातुल हाजात के नवाफिल पढ़िए। उसके पढ़ने का तरीका क्या है कि आपने 2 रकत नवाफिल नियत करनी है। पहली रकत में सूरतुल फातिहा के बाद आपने सूरतुल काफिरून पढ़नी है। ठीक है, और उसके बाद दूसरी रकत में आपने सूरतुल इखलास पढ़नी है, कुल हुवल्लाहु अहद। ठीक है, पहली वाली में कुल या अय्युहल काफिरून, दूसरी में कुल हुवल्लाहु अहद। ये पढ़नी है, आपने रकत पढ़नी है, 2 रकात आपने पढ़ने हैं नवाफिल। सिलातुल हाजात इस तरीके से पढ़नी है कि पहली रकत में आप पढ़ेंगे सूरतुल काफिरून, और दूसरी रकत में आप पढ़ेंगे सूरतुल इखलास। उसके बाद अल्लाह ताला से आपने दुआ करनी है कि ए अल्लाह, मुझे इस पे सब्र भी अता फरमाइए और मुझे इस आजमाइश से निकाल दीजिए। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपके साथ आसानी वाला मुआमला फरमाएगा।
کیونکہ اور ساتھ ہی ساتھ ذہن میں یہ رکھیے کہ اے اللہ آپ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ آپ نماز کے ذریعے سے مدد مانگے میں آپ کی مدد کروں گا. اب میں نماز کے ذریعے سے آپ سے مدد مانگ رہی ہوں, آپ میری مدد فرمائیے اور مجھے اس مشکل سے نکال دیجیے. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ کس طریقے سے اللہ تعالیٰ آپ کو اس مشکل سے نکال دے گا انشاءاللہ. وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ, اور بتا دیا ہے کہ نماز آسان ہونے والی ہے, ساتھ ہی کہ جو لوگ نماز کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے, اللہ تعالیٰ نماز کے ذریعے سے ان کے دل میں ایک شمع روشن کر دیتا ہے اور اس کی روشنی دوسرے لوگوں تک بھی پہنچتی ہے. الذین, جو لوگ یظنون, گمان رکھتے ہیں, انہم, کہ وہ ملاقو, ملنے والے ہیں, ملاقات کرنے والے ہیں, ربہم, اپنے رب سے, وانہم, اور یہ کہ وہ الیہ راجعون, اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں. اور جو لوگ اس بات کا گمان رکھتے ہیں, یقین رکھتے ہیں کہ وہ اللہ رب العزت سے ملنے والے ہیں اور اس کے روبرو ہونے والے ہیں, ملاقات کرنے والے ہیں اور اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں, ایسے لوگوں کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ بے شک وہ اپنے رب کی طرف واپس جانے والے ہیں اور اپنے رب سے ملنے والے ہیں. ایسے لوگوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ آپ جو ہیں, جب آپ اس بات کا گمان رکھیں گے کہ میں اللہ تعالیٰ سے ملنے والی ہوں اور میں جو ہے وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ, اور تمام کے تمام لوگوں نے لوٹنا اسی کی طرف ہے, تو کبھی بھی کوئی گناہ کرنے کی طاقت آپ کے دل میں پیدا نہیں ہوگی, بلکہ نیکیاں کرنے کی طاقت آپ کے دل میں پیدا ہوگی, کیونکہ آپ کے دل میں ہر ٹائم یہ ایک خیال رہے گا کہ میں نے اپنے رب کے روبرو ہونا ہے, میں نے اپنے رب سے ملاقات کرنی ہے. اس لیے یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہر مشکل اور ہر طرح کی مدد حاصل کرنے کے لیے آپ نماز میں مشغول ہو جائیے, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی نماز میں مشغول ہو جایا کرتے تھے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کرتے تھے. اس کے لیے فرمایا ہے کہ آپ نے صلاۃ الحاجہ پڑھنی ہے. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین, اے بنی اسرائیل, آپ میری نعمتوں کو یاد کیجئے جو میں نے آپ کو دی اور میں نے آپ کو فضیلت بخشی آپ کے زمانے والوں پر. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي, اور ڈریں اس دن سے جس دن نہ بدلہ دے گا کوئی شخص, کوئی شخص, ان نفس, کسی دوسرے شخص سے, ولا يقبل, اور نہ قبول کی جائے گی, منہا, اس سے, شفاعت, کوئی سفارش, ولا يؤخذ, اور نہ لیا جائے گا, منہا, اس سے, عدل, کوئی معاوضہ, ولا هم ينصرون, اور نہ ہی ان کی کسی کی مدد کی جائے گی. اب یہاں پہ اللہ رب العزت نے بنی اسرائیل کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا ہے کہ آپ میری نعمتوں کو یاد کیجئے کہ کس طریقے سے آپ کو نعمتیں عطا کی گئی تھیں. جیسے کہ پہلے نعمتوں کا ذکر ہو چکا ہے کہ انہیں من و سلوہ عطا کیا گیا, انہیں بادشاہت عطا کی گئی, انہیں اللہ تعالیٰ نے فرعون سے نجات دلائی, اور اس لیے اللہ تعالیٰ ان سے فرما رہا ہے کہ آپ کو اتنی نعمتیں عطا کی گئیں, آپ اس دن سے ڈریے جس دن کوئی ایک شخص بھی کسی دوسرے شخص کو نہیں پہچان رہا ہوگا. اگر آپ اپنی سرکشی سے اور اپنے تعصب سے باز نہ آئے, اسلام کو قبول نہ کیا, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اتباع نہ کیا, خود کو سمجھتے رہے, تو کیا ہوگا کہ اللہ رب العزت آپ کو ایسے دن آپ کو اللہ رب العزت کے سامنے کھڑا ہونا پڑے گا جب آپ اپنے ساتھ والے کو نہیں پہچان پائیں گے, آپ اپنے والدین کو نہیں پہچان پائیں گے, آپ اپنی اولاد کو نہیں پہچان پائیں گے, تو اس دن آپ کیا جواب دیں گے؟ جس دن نہ تو کسی کی کوئی سفارش قبول کی جائے گی, ہم سفارش کر لیتے ہیں ایک دوسرے کی اور بڑی بڑی ہم سمجھتے ہیں کہ جس کے پاس جتنی تگڑی, جتنی اچھی بڑی والی سفارش ہوگی وہ کامیاب ہوگا. نہیں, آخرت میں کامیاب اور سکسیسفل وہی ہوگا جس نے نیک اعمال کیے ہوں گے, جس نے اپنے اعمال کی خود حفاظت کی ہوگی. دیکھیں, ہم جب بھی کبھی قبرستان جانے کا ہو یا قبرستان کے پاس سے گزریں, تو کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ وہاں پہ یہ ٹائٹل لگا ہوا ہو یا سائن بورڈ لگا ہو کہ یہاں پہ صرف بوڑھے حضرات آئیں, بچے یا جوان لوگ یہاں پہ نہیں آ سکتے.
ऐसा कुछ भी नहीं लिखा होता। इसके बावजूद हमें लगता है कि अभी तो हमारा टाइम ही नहीं आया, अभी बहुत हमारी उम्र पड़ी है, अभी हम जो है 50 साल के होंगे, 60 साल के होंगे, 80 साल के होंगे, उसके बाद कहीं जाके हमारा टाइम आएगा। अभी हमारे पास एंजॉयमेंट का ही टाइम है, अब हम जितना चाहते हैं उतना एंजॉय कर लेते हैं। लेकिन देखिए कि जब कुर्बे क़यामत होगी तो नौजवान नस्ल जो है वो ज्यादा तेजी से जाएगी, ना कहानी आफात बहुत आम हो जाएंगी। हर हर लम्हे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को याद करते रहा करें। जब आप किसी भी लम्हे अल्लाह ताला को याद करते रहते हैं, हर टाइम याद करते रहते हैं, तो अगर हमने जाना तो है ही, फिर बड़े अच्छे तरीके से जाया जाएगा। अब देखें, रात को सोते हैं, दुआएँ पढ़ के सोते हैं या जिस तरीके से भी सोते हैं, अगर सुबह को आँख ही ना खुले तो क्या कर सकेंगे? अब जैसे कि हमारे एरिया में अभी कल का ही वाकया है कि रात को वो लोग सोए और वो शॉर्ट सर्किट हुआ, पूरे का पूरा घर उड़ गया, पूरे का पूरा घर और सारी फैमिली एक साथ, और पता नहीं उनकी शिनाख्त नहीं हो रही थी। अब उनको तो नहीं पता था कि वो सारी फैमिली एक साथ चली जाएगी। उनको नहीं पता था कि ये जो वो अपने ब्लैंकेट में लेट रहे हैं, अपनी रज़ाइयाँ ऊपर ले रहे हैं, ये आखिरी बार वो इस सोने के लिए इकट्ठे लेट रहे हैं। पूरी फैमिली 7 लोग थे, सारे ही चले गए और उनको ये चीज़ें नहीं पता थी, क्योंकि अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहाँ पे बताया कि किसी भी टाइम आपको आपका बुलावा आ सकता है, उसके लिए तैयारी हमने खुद करनी है। ठीक है? हमेशा अल्लाह ताला से ये दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला आपको अल्लाह ताला हमें अच्छी मौत, ईमान वाली मौत नसीब फरमाए और हमें ऐसे काम करने की तौफीक अता फरमाए कि हम हमारे दिल में ही ये बात ना रहे कि कोई हमारी सिफ़ारिश आके करे, कि कोई सिफ़ारिश करेगा तो हम जो है पुल से गुज़र के आगे जाएँगे। ठीक है? पुल से गुज़र के आगे जाएँगे, ऐसा नहीं, बल्कि हमें इंशाल्लाह हमें अपनी पूरी तैयारी रखनी है कि हम जो रिवॉर्ड यहाँ पे बताया जा रहा है सालिहीन के लिए, मुत्तकीन के लिए, हम वो रिवॉर्ड लाज़मी लेंगे इंशाल्लाह। ठीक है? और यहाँ पे उसी दिन के बारे में बात की जा रही है जब मैदान अरफ़ात में इकट्ठा किया जाएगा और कोई किसी दूसरे शख्स को पहचान नहीं पाएगा। अल्लाह ताला उस दिन से हमें डरा के बता रहा है कि आप उस दिन की तैयारी कीजिए। आप उस दिन की तैयारी करेंगे तो ही निजात मुमकिन है, अदरवाइज़ बिल्कुल भी निजात मुमकिन नहीं है। वइज़ नज्जयनाकुम, और जब हमने निजात दे दी, वइज़ और जब नज्जयनाकुम हमने निजात दे दी, आल मिन से आले फ़िरऔना, आले फ़िरौन को, जब हमने आले फ़िरौन को निजात दे दी, आपको निजात दिलाई आले फ़िरौन से। यसूमुनकुम, वो आपको दुःख देते थे, सूअल अज़ाबी, बुरा अज़ाब, युज़ब्बिहूना, वो ज़िबा कर देते थे, अब्नाअकुम, आपके बेटों को, वो यस्तहयूना, और वो ज़िंदा छोड़ देते थे, निसाअकुम, आपकी औरतों को, व फ़ी ज़ालिकुम, और ये एक बहुत बड़ी आज़माइश थी, बलाउन, आज़माइश, मिन रब्बिकुम अज़ीम, आपके रब की तरफ से बहुत बड़ी आज़माइश थी। और जब हमने आपको आले फ़िरौन से निजात दिलाई कि वो आपके बेटों को ज़िंदा नहीं छोड़ते थे, बेटों को ज़िबा कर देते थे और बेटियों को ज़िंदा छोड़ते थे। ये आपके लिए एक अ, बहुत बड़ी आज़माइश थी आपके रब की तरफ से। बहुत बड़ा इम्तिहान था आपके रब की तरफ से और हमने आपको इससे निजात दिलाई। व इस फ़रकना, और हमने फाड़ दिया, बिकुम, आपके लिए, बहरा, समंदर को, फ़अनजयनाकुम, फिर हमने तुम्हें बचा लिया, व अग़रक़ना, और हमने गरक कर दिया, आल फ़िरऔना, आले फ़िरऔन को, व अंतुम तंज़ुरून, और तुम देख रहे थे, तुम्हारी आँखों के सामने हमने आले फ़िरौन को डुबो दिया और आपको समंदर के पार लगा दिया, और हमने आपको निजात दिलाई आले फ़िरौन से, वो आपके बेटों को ज़िबा करते थे। यहाँ पे यहूदियों को उनके इनामात की याद दहानी कराई जा रही है कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ज़माना में बनी इसराइल मिस्र में आकर आबाद हो गए थे और करीबन 400 बरस के अंदर इनकी तादाद लाखों तक पहुंच गई थी। मिस्र के बादशाहों को, जिनका लक़ब फ़िरौन हुआ करता था, इन गैर मुल्की बनी इसराइलियों का मिस्र में रहना बिल्कुल भी पसंद नहीं था। ठीक है? हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ज़माना में बनी इसराइली मिस्र में आकर आबाद होना शुरू हो गए थे और करीबन 400 बरस के अंदर-अंदर इनकी तादाद इतनी ज़्यादा हो गई कि मिस्र के बादशाह जो थे,
جن کا لقب فرعون ہوا کرتا تھا، انہیں یہ غیر ملکی بنی اسرائیلی بالکل پسند نہیں تھے، اور وہ ان سے ان کی اپنی حکومت تھی مصریوں کی، اس لیے وہ بنی اسرائیلیوں سے ٹیکس لیا کرتے، انہیں ذلیل کرتے، ان کی عورتوں سے کپڑے بنواتے، مردوں سے مزدوری کا کام لیتے اور کھیتوں میں ان سے کام کروایا کرتے، اس طرح بہت زیادہ تنگ کیا کرتے تھے بنی اسرائیلیوں کو۔ ایک رات فرعون جو تھا، اس نے اس کا نیم، فرعون کا جو اصل نیم تھا، فرعون جو تھا وہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ان کے جتنے بھی بادشاہ ہوتے تھے ان کا لقب فرعون ہوا کرتا تھا، لیکن جو بادشاہ تھا فرعون جو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانہ میں تھا، اس کا نیم جو تھا ولید بن معصب تھا، اس کا اصل نام ولید بن معصب تھا۔ وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ، اور جب ہم نے آپ کو نجات دی آل فرعون سے اور ہم نے آپ کو بچایا، وہ آپ کے بیٹوں کو ذبح کرتے تھے، بیٹیوں کو زندہ رکھتے تھے، اور یہ آپ کے رب کی طرف سے آپ پر بہت بڑی آزمائش تھی۔ اور اس کے بعد وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، اور ہم نے آپ کے لیے دریا کو پھاڑ دیا، اور ہم نے سمندر کو پھاڑ دیا، آپ کو بچا لیا، فَأَنْجَيْنَاكُمْ، پھر ہم نے آپ کو بچا لیا، اور ہم نے غرق کر دیا آل فرعون کو، وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، اور تم دیکھ رہے تھے۔ یہاں پہ ہم بات کر رہے تھے کہ جو فرعون تھا وہ بہت زیادہ ظلم کیا کرتا تھا بنی اسرائیلیوں پہ۔ فرعون آنے والے جتنے بھی بادشاہ تھے مصر کے، سب کا لقب فرعون ہوا کرتا تھا، لیکن حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو فرعون تھا اس کا نیم ولید بن معصب تھا، ٹھیک ہے، ولید بن معصب۔ اس نے خواب دیکھا کہ ایک آگ بیت المقدس کی طرف سے آئی ہے، اس نے دیکھا کہ ایک آگ بیت المقدس کی طرف سے آئی ہے جس نے تمام مصریوں کے گھر کو گھیر لیا، اور چن چن کر ایک ایک مصری کے گھر میں گھس گئی اور اس کو جلا دیا۔ بنی اسرائیل کے جتنے بھی مکانات تھے وہ ان میں نہیں گئی، وہ تمام کے تمام مکانات محفوظ رہے۔ فرعون جو تھا اس نے، ولید بن مسد، ٹھیک ہے، اس نے صبح اٹھ کر تمام کاہنوں کو جمع کیا، اس خواب کی تعبیر پوچھی، اور خواب جو تھا وہ کاہنوں کو سنایا۔ تمام لوگوں نے اس بات سے اپنی رائے ظاہر کی کہ اس کی تعبیر یہ ہے کہ بنی اسرائیل میں ایک لڑکا پیدا ہوگا، اور وہ اس طرح سے ہوگا کہ اس کو بادشاہت ملے گی، وہ آپ کی بادشاہت کو لے لے گا، اور وہ تمام جو مصری ہیں ان کو ختم کر دے گا، کہ ان کی بادشاہت جاتی رہے گی۔ اس لیے پھر جو سردار تھا، جو فرعون تھا، اس نے کہا کہ اس کا طریقہ کار کیا ہو سکتا ہے کہ مجھے جو ہے اس خواب کی تعبیر سے میں کس طریقے سے محفوظ رہ سکتا ہوں، آپ مجھے اس کا طریقہ بھی بتائیں۔ تو جتنے بھی کاہن تھے تعبیر بتانے والے، انہوں نے کہا کہ آپ اس طرح سے کریں کہ بنی اسرائیل میں جتنے بھی لڑکے پیدا ہوتے ہیں تمام لڑکوں کو قتل کروا دیں، جتنے بھی لڑکے پیدا ہوتے جائیں گے ان کو قتل کرواتے جائیں اور بچیوں کو زندہ رکھتے جائیں۔ چنانچہ کیا کیا انہوں نے، جیسے ہی کوئی بیٹی پیدا ہوتی، جیسے ہی کوئی بیٹا پیدا ہوتا تو فوراً سے اس کے گھر جاتے، سرکاری جتنے بھی فوجی تھے گھر جاتے اور اس کو قتل کر دیا کرتے۔ جب ایسا ہونے لگا تو پھر جو تھے، جب دیکھا اس نے، فرعون نے دیکھا کہ اس طریقے سے تو سارے کے سارے لڑکے ہمارے کام کرنے والے ختم ہوتے جا رہے ہیں، ان لوگوں سے تو ہم مزدوری کرواتے تھے اور بہت سے کام کروایا کرتے تھے، صرف لڑکیاں ہی پیچھے بچ رہی ہیں۔ اس نے دوبارہ سے ان سے مشورہ کیا، تو کہانوں نے کہا کہ آپ اس طرح سے کریں کہ 1 سال بیٹوں کو زندہ رکھیں اور بیٹیوں کو بھی زندہ رکھیں، اگلے سال بیٹوں کو قتل کریں، اس طرح سے آپ کر لیں۔ لیکن دیکھیں کہ 1 سال، جس سال بیٹوں کو زندہ رکھنا تھا اس سال حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بڑے بھائی حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہوئے، اور جس سال بچوں کو، بیٹوں کو قتل کیا جا رہا تھا اس سال حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہوئے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت سے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو محفوظ رکھا، خود اسی فرعون بادشاہ کے مصر میں، فرعون بادشاہ جو تھا اس کے محل میں حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پرورش کروائی، اور اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے، اس کی ایک بہت ڈیٹیلڈ سٹوری ہے وہ آپ کے ساتھ انشاءاللہ میں شیئر کروں گی، اگلی آیات میں وہ شیئر کی جائے گی۔ دوسری آیت میں خصوصی انعام و احسان کا ذکر فرمایا گیا ہے کہ جب ہم نے آپ کے لیے سمندر سے راستہ آپ کو دیا،
इस वक़्त ये किस्सा हुआ कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइली घराने में पैदा होकर फ़िरौन के महल में परवरिश पाकर जवान हुए, फिर एक मिस्री को हज़रत इसका भी एक किस्सा है इस तरीके से कि एक मिस्री और एक बनी इसराइली दोनों आपस में लड़ रहे थे। कसूर उसमें मिस्री का था और बनी इसराइली जो था वो बेकसूर था। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि ये दोनों लड़ रहे हैं, तब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को भी वो नहीं मिली थी, नबूवत नहीं मिली थी। जब देखा लड़ रहे हैं तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने मिस्री को हल्का-सा पंच किया, उसके हल्का-सा मुक्का मारा। अब देखें कि एक नबी में अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा एक नबी को ताकत दी हुई होती है, 40 आदमियों की ताकत एक नबी को दी हुई होती है। तो जैसे ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हल्का-सा मुक्का मारा, तो वो जो मिस्री था, फ़ौरन से उसकी डेथ हो गई कि उसको वो इतनी ज़ोर से लगा, उसकी फ़ौरन से डेथ हो गई। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अब हुआ कि जो है फ़िरौन वो मुझे नहीं छोड़ेगा, वो मेरे पीछे लग जाएगा, इसलिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो थे वो वहाँ से निकल आए और वहाँ से निकले, फिर अपनी सारी कौम को लेके वो काफ़ी फिर लंबी स्टोरी है। फिर जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ से निकले, वहाँ से निकल के मदयन पहुँचे, उनकी शादी हुई हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बेटी के साथ, फिर उनको नबूवत कैसे मिली और ये तमाम बहुत डिटेल्ड स्टोरी है जो आपके साथ इंशाल्लाह शेयर की जाएगी। यहाँ पर ये बात हो रही है कि किस तरीके से जब आप वहाँ से निकल रहे थे और फ़िरौन ने आपका पीछा करना शुरू किया। फ़िरौन ने पीछा करना शुरू किया और उसके साथियों ने भी, फ़िरौन आपके ताक़ुब में था, इन्हीं रास्तों पर गुज़रते हुए समंदर आ गया। तो इसमें अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि आप जो है अपने लश्कर से कहें कि इसको पार कर लें, हम आपको पार यहाँ से लगा देंगे। तो अल्लाह ताला ने समंदर को सख्त कर दिया, बिल्कुल एक फ़र्श की तरह। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपने लश्कर के साथ वहाँ से निकल गए। जब फ़िरौन ने देखा कि ये लोग निकल रहे हैं, मैं भी पीछे चलता हूँ, जब वो लोग उन्होंने अपने घोड़े वग़ैरह डाल दिए समंदर में, चलना शुरू हुए। वैसे तो उनको भी लगा कि ये एक फ़र्श की मानद है, लेकिन जब वो दरमियान में पहुँचे तो अल्लाह ताला ने पानी को हुक्म दिया कि आपस में मिल जाए, पानी आपस में मिल गया और उन तमाम लोगों को अल्लाह ताला ने हलाक कर दिया। यहाँ पे ये बात की जा रही है कि आपको अल्लाह ताला ने, आप याद कीजिए जब अल्लाह ताला ने आपको निजात दी और फ़िरौन को डुबो दिया और आप तब देख रहे थे। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि जब हिजरत के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए तो देखा कि यहूदी जो थे वो आशूरा का रोज़ा रखा करते थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप जो है आशूरा का रोज़ा रखते हैं। उन्होंने कहा कि इस दिन हमें बनी इसराइल को फ़िरौन के हाथों से निजात हासिल हुई थी। फ़िरौन गरक हुआ था, हलाक हुआ था और हम इसलिए अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने के लिए इस दिन का रोज़ा रखते हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अभी हम भी रोज़ा रखा करेंगे, लेकिन हम जो है इसलिए एक रोज़ा नहीं रखेंगे, 2 रोज़े इसलिए रखेंगे ताकि हम उनको फ़ॉलो ना करें। हम क्योंकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मानने वाले हैं, इसलिए हम भी जो है रोज़ा तो रखेंगे, लेकिन या तो हम 9 और 10 का रोज़ा रखेंगे या 10 और 11 का रोज़ा रखेंगे। इसलिए जो है 1 रोज़ा रखना मकरूह है, बल्कि 2 रोज़े रखना मसनून है, जो कि सुन्नत से साबित है, अशूरा के दिन।